नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आयत 196 से शुरू करेंगे। व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह, और तुम हज और उम्रे को पूरा करो अल्लाह के लिए। फ़इन उहसिरतुम, और अगर तुम रोक दिए जाओ, फ़मस्तैसरा मिनल हदी, तो जो भी तुम्हारे पास मुयस्सर हो उससे कुर्बानी करो। वला तहलिकू रुऊसकुम, और ना मंडवाओ अपने सरों को, हत्ता यहाँ तक कि यबलुगल हदियु महिल्ला, पहुँच जाए कुर्बानी अपने हलाल होने की जगह पर। फ़मन कान मिनकुम मरीज़न, और फिर हो तुम में से अगर कोई बीमार, औ बिही अज़न, या उसको कोई तकलीफ़ हो, मिन रासिही, उसके सर में, फ़फ़िदियतुन मिन सियामिन, तो फ़िदिया देना है रोज़ों से, औ सदक़तिन, या सदक़े से, औ नुसुकिन, या कुर्बानी से। फ़इज़ा अमिनतुम, पस जब तुम अमन में आ जाओ, फ़मन तमत्ता, तो जिसने फ़ायदा उठा लिया, बिल उम्रति वल हज, उम्रे के साथ हज के हराम तक, फ़मस्तैसरा मिनल हदी, तो वो जो भी मुयस्सर हो उससे कुर्बानी करे। फ़मन लम यजिद, और जो शख्स ऐसा ना कर पाए यानी कुर्बानी ना दे पाए, फ़सियामु सलासति अय्यामिन फ़िल हज्जी, तो वो हज के दिनों में 3 रोज़े रखे। व सबअतिन इज़ा रजातुम, और 7 जब तुम लौट आओ। तिलका अशरतुन कामिलतुन, ये पूरे 10 हैं। ज़ालिका, ये हुक्म है, लिमन, उस शख्स के लिए, लम यकुन नहलुहु हाज़िरिल मस्जिदिल हराम, कि जिसके घर वाले रहने यानी ना आ सकते हो मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ। वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह से, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, कि अल्लाह ताला सख्त सज़ा देने वाले हैं। अल हज्जु अशहुरुम मालूमात, हज का वक्त चंद महीने हैं, मालूम हैं। फ़मन फ़राज़ा, पस जिसने फ़र्ज़ कर लिया, फ़ीहिन्नल हज्जा, इनमें हज को, फ़ला रफ़सा वला फ़ुसूका वला जिदाला फ़िल हज, तो नहीं वो करेगा बातें उसमें शहवत की, और ना नाफरमानी, वला जिदाला फ़िल हज, और ना ही हज के दिनों में झगड़ा करना। वमा तफ़अलू मिन खैरिन, और जो तुम करते हो इसमें से नेकी, यअलमुहुल्लाह, तो अल्लाह उसको जानता है। व तज़व्वदू, और ज़ादे राह ले लो, फ़इन्न खैरज़्ज़ादित तक़वा, बेशक बेहतरीन ज़ादे राह तक़वा है। वत्तकून या उलिल अलबाब, और है अक्ल वालो, मुझ ही से डरो। लैसा अलैकुम जुनाहुन, नहीं है तुम पर कोई गुनाह, अन ये के, तबतगू फ़ज़लन मिन रब्बिकुम, तुम तलाश करो अपने रब के फ़ज़ल को। फ़इज़ा अफ़ज़तुम, और जब तुम लौटो, मिन अरफ़ातिन, अरफ़ात से, फ़ज़्कुरुल्लाह, तो ज़िक्र करो अल्लाह का, इंदल मशारिल हराम, मशर हराम के नज़दीक। वज़्कुरूहु, और याद करो इसको, कमा हदाकुम, जिसने तुम्हें हिदायत दी। व इन कुन्तुम मिन क़ब्लिही लमिनज़्ज़ाल्लीन, और तहकीक इससे पहले हम थे ज़ाल्लीन, गुमराहों में से। सुम्मा, फिर अफ़ीज़ु मिन हैसु अफ़ाज़न्नास, तुम लौटो वहाँ से जहाँ से लोग वापस लौटते हैं। वस्तग़फ़िरुल्लाह, और अल्लाह से मग़फ़िरत मांगो। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाले, रहम करने वाले हैं। फ़इज़ा क़ज़य्तुम मनासिककुम, और जब तुम पूरे कर लो अपने हज के मनासिक को, फ़ज़्कुरुल्लाह का ज़िक्रिकुम आबाअकुम, तो अल्लाह के ज़िक्र को इस तरह करो जैसे तुम अपने आबा व अजदाद के ज़िक्र को करते हो। औ अशद्दा ज़िक्रा, या उससे भी ज़्यादा ज़िक्र करना। फ़मिनन नासी, और बस वो लोग, मन यक़ूल, जो कहते हैं, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया, कि ए हमारे रब हमें दे दुनिया में, वमा लहू फ़िल आखिरति मिन खलाक, और इनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। इन आयात में अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि वो लोग जो हज करना चाहें या उम्रा करना चाहें, तो जब वो उसका इहराम बांध लें, यानी जब उन्हें ये सहूलियात मुयस्सर हों कि वो हज करने जा सकते हैं, वहाँ पे जाके वो कुर्बानी भी कर सकते हैं, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वो जब हज को पूरा कर ले तो कुर्बानी को कुर्बान करे, और फिर अपने सर को मंडवाए। और वो लोग या वो शख्स जो हज तो कर ले लेकिन वो कुर्बानी की इस्तिताअत ना रखता हो, तो अल्लाह ताला ने उसके लिए फ़रमाया कि फ़सियामु सलासति अय्यामिन, तो वो 3 दिन रोज़े रखे, और 3 दिन रोज़े रखने के बाद जब वो वापस आए तो 7
7 روزے اور، یعنی یہ ٹوٹل 10 روزے ہیں، جس میں سے 3 روزے تب رکھنے ہیں اور باقی 7 روزے جب آپ واپس لوٹ آؤ تو تب رکھو۔ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو حج کی معلومات رکھتے ہیں، یعنی جنہیں معلوم ہے کہ حج کن مہینوں میں ہوتا ہے، وہ اس کی تیاری کرتے ہیں، تو اس کے لیے انہیں کن کن باتوں پر عمل کرنا چاہیے؟ نافرمانی نہیں کرنی چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اور گناہ نہ کریں، اور لا ولا جدال فی الحج، جھگڑا کریں حج کے دنوں میں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر وہ انسان جو حج کی نیت کر لے اور ان باتوں سے اپنے آپ کو بچا لے، یعنی نہ وہ جھگڑا کرے، نہ وہ کسی کے ساتھ جھوٹ بولے، نافرمانی نہ کرے، شہوت والی باتیں نہ کرے، تو کیا ہے کہ یہ بھی ایمان کی ایک نشانی ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے انسان کو حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ حج اور عمرہ کرنا یہ ایسے ہے، اس کی تیاری ایسے کرنی چاہیے جیسے خیر الزاد التقویٰ، کہ اس کا زاد راہ صرف آپ کا تقویٰ ہے، یعنی آپ کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا خوف ہو، صرف اس چیز کو دیکھیں آپ۔ یہ نہیں دیکھیں کہ ہمارے پاس کتنے پیسے ہیں، ہمارے پاس کتنا مال ہے، ہم کب واپس آ رہے ہیں، ہم کب جا رہے ہیں، ہم نے کیا کھانا ہے، کیا کرنا ہے، یہ نہیں۔ اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ زاد التقویٰ، تقویٰ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو اپنے گھر میں بلا رہے ہیں۔ وہ کیوں بلا رہے ہیں؟ کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہر انسان میں نہیں، بہت سے ایسے انسان ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے یہ خوبی رکھی ہے، اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ جو لوگ جاتے ہیں ان کو لوگ کیا دعائیں دیتے ہیں کہ آپ بڑے قسمت والے ہیں، اور یہ واقعی ہی خوش قسمتی کی بات ہے کہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ اپنے گھر پہ بلائے، حج کی سعادت دے، چاہے عمرے کی سعادت دے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان دنوں میں میرا ذکر بھی اس طرح کرو جیسے اپنے فوت شدہ آباء و اجداد کو یاد کرتے ہو، اپنے ماں باپ کو یاد کرتے ہو، اس طریقے سے مجھے یاد کرو، اور جتنی دعائیں مانگ سکتے ہو مغفرت کی، اپنے گناہوں سے بخشش کی، وہ دعائیں مانگو۔ جب عرفات سے واپسی ہوتی ہے تو مسجد حرام کے آنے تک اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسے ذکر کرو، ایسے دعائیں مانگو کذکرکم آباءکم، جیسے تم اپنے آباء و اجداد کو یاد کرتے ہو، اور او اشد ذکرا، یا اس سے بھی زیادہ یاد کرو، یعنی اتنی شدت سے اللہ کا ذکر کرو، اتنی شدت سے آپ لوگ اپنے گناہوں کی معافی مانگو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں ہی، جیسے اللہ تعالیٰ نے عشرہ مبشرہ کو دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دی تھی، ان لوگوں میں شامل کرے۔ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں، جو یہ دعائیں مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو دینا ہے دنیا میں ہی دے دو ہمیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ پھر ایسے لوگ ہیں جو دنیا میں تو سب کچھ پا لیں گے، لیکن فی الآخرۃ من خلاق، آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔